बाब मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे आका ने इरादा फरमाया मक्का फतह किया जाए, मक्का दी सरजमीन दे अंदर कदम रखा जाए। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरादा फरमा रहे ने, तैयारियां फरमा रहे ने। हातिब बिन अबी बलता ये ओ सहाबी है जिसने बदर दे अंदर भी शिरकत फरमाई है। जदों मेरे आका तैयारी फरमान लगे ने, हातिब बिन अबी बलता ने एक ख़त लिखे आए और ख़त लिख के एक औरत दे नाल मुआहदा कीता है कि ए औरत तू ए मक्का वाले नूं जाके खबर दे दे कि मुहम्मद मुस्तफ़ा एक बड़ा लश्कर तैयार पे करींदे ने, तैयार करके मक्का दी तरफ आ रहे ने, जाके खबर दे आओ। गिरामी कदरबाब औरत ने वो ख़त लिया अपनियां मेढियां दे अंदर छुपाया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने महबूब नूं इत्तला अता फरमा छोड़ी, वमा कानल्लाहु लियुत्लिअकुम अलल गैबि वलाकिन्नल्लाह यजतबी मिर रुसुलिही मन यशा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसनू चाहे इल्म अता फरमा दे। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम नू पता चलिया, मेरे आका ने अली नू बुलाया, अपने गुलामां नू बुलाया, अपने सहाबा नू बुलाया, फरमा जाओ फलां जगह ते औरत जा रही है, वो ख़त लेके जा रही है, मक्का वालियां नू खबर देने वास्ते जा रही है, जाके उस औरत नू पकड़ के लेके आओ, ख़त लेके आओ। मौला अली शेर खुदा जांदे ने, नाल एक होर दो सहाबा जांदे ने। औरत नू एक मकाम ते पकड़ ले आए। मौला अली ने फरमाया जेड़ा ख़त लेके जा रही हैं वापस दे दे, मक्के वालियां नू खबर देने वास्ते जा रही हैं वापस दे दे। औरत ने इनकार कर छोड़िया। मौला अली जानते ने किसी मुहद्दिस दा कौल झूठा हो सकता है, किसी मुफस्सिर दा कौल झूठा हो सकता है, और तुहाडी गल झूठी हो सकती है, मैं इमाम हाँ मेरी गल झूठी हो सकती है, पर नबियां दे सरदार दे मुँह चो जो गल निकली है वो कदे झूठी नहीं हो सकती, वो हमेशा सच हो सकता है। मौला अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने धमकाया, धमका के ख़त ले आए, मेरे आका दी बारगाह दे अंदर लेके आए ने। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब खड़े हो गए ने, अर्ज़ करते ने या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, ए हातिब बिन अबी बलता जिसने ख़त भेजे आए, अगर आप दी इजाज़त होवे ना मैं इसदा सर कलम कर दिया। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ना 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 उमर ए ओ बंदा ए हातिब बिन अबी बलता जिसने बदर दे अंदर भी शिरकत फरमाई है और मेरे रब ने मेरे नाल वादा फरमाया है, ऐ महबूबा जेड़ा बदर दे अंदर शामिल हो गया है, जेड़ा बदर दे अंदर शरीक हो गया है, कद गफरतु लहुम, मैं रब्बुल आलमीन ने मैदान बदर दे सदके दे नाल ओदे गुनाहां नू माफ फरमा छोड़िया है। गिरामी कदराबाब हातिम बिन अबी बलता आए, मेरे आका ने 10,000 दा लश्कर तैयार फरमाया ते 10,000 दा लश्कर लेके मदीना मुनव्वरा नू अलविदा फरमाया है। अज अगर एक बंदे दे नाल 100 बंदा मिल जाए ना, उहदे अंदर बड़ी आकड़ आ जाती है, उहदे अंदर बड़ा रोब आ जाता है, दबदबा आ जाता है। ये चंद दिन पहले दा वाक़या है, लाहौर दे अंदर तुसां वेख्या होएगा, एक आदमी है नाल 18 डाले ने और वाले कलर दे अंदर डाले ने, लेकिन एक जो नौजवान एक कार दे अंदर रास्ता नहीं दे रहा, तो उन्होंने जदों कोब किया है उन्होंने मारे आए। मैं अर्ज ये कर रहा हाँ, अगर एक बंदे को 100 आदमी नाल जमा हो जाए ना, तो वह बड़ा अकड़ आ जाता है, वो बड़ा तकब्बुर दे अंदर आ जाता है। लेकिन मैं कुर्बान जावां अपने नबियां दे सरदार दे शान तो, जिन्हां ने सारी जिंदगी तकलीफां दित्तियां ने, जिन्हां ने सारी जिंदगी मेरे आका नू सताया, अज 10,000 दा लश्कर मेरे आका लेके पै चल रहे ने। अल्लाह अकबर कबीरा। लेकिन मेरे आका जिस ऊँटनी ते सवार ने, उस ऊँटनी दे उत्ते जेड़ा कजावा रखिया होया है, मेरे आका ने उहदे नाल अपना सर मुबारक लगाया होया है ते नजरां झुकाइयां होइयां ने। अल्लाह अकबर गिरामी कदराबाब। और जेड़ा बंदा आजी करदा है ना, अल्लाह उसनूं बड़ियां इज्जतां अता फरमांदा है, बड़ा शान अता फरमांदा है। हजरत मियाँ मुहम्मद बख्श अलैहि रहमत ने तर्जमा फरमाया है, आ फरमाते ने उच्चा ना हो जिस रखवाया,
اچا آدھے نے جڑے نال حکا پکھایا ویندا ہے تے اس اچے دے نال انگارے چائے ویندے نے اس اپنا نا اچا رکھایا تے آ فرماندے نے اگ دے اندر پیا سڑدا ہے فرماندے نے اچا نا ہو جس رکھوایا تے اگے دے وچ سڑے نیواں ہو کے لنگ محمد تے لنگ جاویں گا اڑے میرے آقا نے 10,000 دا لشکر نال لیا ہویا ہے تے مکہ دے اندر داخل ہو گئے حضرت عباس نو فرمایا عباس اے میرے چچا جا ابو سفیان نو دس دینا آ ویکھ لینا 10,000 دا لشکر میں لے کے آ گیا وا گرامی کی طرف آپ بکے دے بڑے بڑے سردار ہاتھ بن کے کھلوتے ہوئے نے آج محمد مصطفیٰ نے ایک شے دا انتقام لینا ہے اساں مصطفیٰ نو تکلیفاں دتیاں نے اساں مصطفیٰ دے سر دے تے اوجریاں ڈالیاں نے اساں مصطفیٰ دے غلام حضرت بلال نو صدایا ہے حضرت عمار بن یاسر نو صدایا ہے اساں مصطفیٰ دے سامنے حضرت زنیرہ نو شہید کیتا ہے حضرت سمیہ نو شہید کیتا ہے اے سارے پہ ڈر دے نے لیکن میرے آقا مکہ دے اندر جدو داخل ہوئے نے میرے آقا قرآن دی تلاوت کر دے دانے نے اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دين الله أفواجا إنا فتحنا لك فتحا مبینا میرے آقا تلاوت کر دے جانے نے وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا میرے آقا تلاوت کرنے جانے نے مکہ دے اندر داخل ہوئے نے میرے دوستوں دے بھائیو معافی دا میرے آقا نے عام اعلان فرمایا ہے فرمایا جڑا آدمی مکہ دے اندر پناہ لے لے گا انہوں بھی معاف کر دیتا جائے گا گرامی کے طرح باب جڑا کعبے دے اندر آ جائے گا اس نو بھی معاف کر دیتا جائے گا جڑا ہتھیار ڈال دے گا اس نو بھی معاف کر دے گا کافر پہ ڈر دینے کافر پہ ڈر کھان دینے کہ آج مصطفیٰ نے انتقام لینا ہے لیکن انہوں نے نہیں پتا میرے آقا جدو مکہ ول جا رہے نے راستے دے اندر ایک کتیا اپنے بچے نو پہ دودھ پلان دیئے میرے آقا نے فرمایا صحابہ رک جاؤ ایسا نہ ہووے تو ہاڑے آن دی وجہ نال کتی دے پیار دے اندر خلل آ جائے اپنے بچے نو دودھ نہ پلا سکے فرمایا میرے غلام ایک اتھے کھڑا ہو جائے لشکر گزر جائے کتیا دے قریب نہ جائے انہاں مکہ والیاں نو اے نہیں پتا اے تے او سونا محبوب ہے اے تے او لجپال محبوب ہے جڑا صرف انساناں واسطے رحمت نہیں بن کے آیا بلکہ جنگل دے جانوراں واسطے بھی رحمت للعالمین بن کے آیا ہے فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین فرمایا سفیان تو خوف نہ کر خطرہ نہ کر فرمایا محمد اج انتقام نہیں لے آیا بلکہ محمد مصطفیٰ اج اعلان پہ فرماندا ہے لا تسریب علیکم الجوم اے مکہ والے ہو بے شک تو سمنو بڑا صدا آیا ہے گھر بار چھڑایا ہے صحابہ نو اپنا گھر بار چھڑایا ہے میرے یاران نال تسا لڑے ہو جنگاں کیتیاں نے پر اج اللہ نے مینوں فتح والی شان عطا فرمائے میں نے رب دی رضا واسطے جس نے بدلہ لے آئے اس نو معاف فرما چھوڑے آئے